अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ सामिईन व नाज़रीन, क़ियामुल लैल की फ़ज़ीलत, उसकी इफ़ादियत और अहमियत और उसके समरात पर गुफ्तगू नहीं करनी है, क्योंकि ये एक ऐसा मसला है जो मसला किसी से ढका और छुपा नहीं, बल्कि इन तमाम चीज़ों के तईं तकरीबन तमाम मुसलमान वाकिफ़ हैं। मैं उसी से मिलता जुलता या उसी के ताल्लुक़ से एक बात कहना चाहता हूँ, वो ये कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ियामुल लैल बहुत लंबा लंबा किया करते थे। लंबी लंबी क़िरात, लंबा लंबा रुकू, लंबा लंबा सुजूद, और इन दोनों के माबैन जब बैठते तो एक लंबा वक्त उसमें सर्फ करते थे। बताना मुझे सिर्फ ये है कि ये जो क़ियामुल लैल है, जिसको रमज़ान के दिनों में तरावीह के नाम से हम जानते हैं, उसी को आम दिनों में हम तहज्जुद कह लेते हैं। और ये कोई अनोखी चीज़ नहीं है, एक चीज़ के कई नाम होते हैं। और कभी कभी ऐसा भी होता है कि कुछ नाम पुकारे जाते हैं कहीं पर, और किसी दूसरी जगह पर उसी चीज़ को दूसरे नाम से पुकारा जाता है, या उसी चीज़ को, उसी शख्स को एक मुतअय्यना मुद्दत तक किसी और नाम से पुकारते हैं, बाद में उसको किसी और नाम से पुकारते हैं। ये हमारे और आपके माहौल और माशरे में भी पाया जाता है, और ये कोई ऐसी बात नहीं है जो समझ में ना आने वाली हो। तो एक चीज़ के कई नाम हो सकते हैं, तो होते हैं और हैं। तो मैं उधर नहीं जाना चाहता, मैं कहता कि क़ियामुल लैल में लंबा लंबा क़याम होना चाहिए, खूब वक्त देना चाहिए। और वक्त किसको देना है? कुरान को। लंबा लंबा क़याम होगा तो उसमें क्या होगा? कुरान का ज़िक्र होगा, कुरान की तिलावत होगी, कुरान पढ़ा जाएगा। और देखें, जब लंबा क़याम होगा तो जाहिर सी बात है उसी हिसाब से लंबा रुकू होता है, उसी हिसाब से फिर रुकू के बाद खड़े होना, फिर रुकू के बाद सजदा जाना, फिर सजदे में भी वो लंबा वक्त लगता है। फिर सजदे से उठ के बैठते हैं तो दो सजदे के बीच में, तो वहाँ भी आदमी लंबा वक्त देता है। तो लंबा क़याम असल चीज़ ये है क़ियामुल लैल में। अब मैं इस चीज़ को समझाने की आपको कोशिश करता हूँ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौल से और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल से। मेरे भाई दोस्तों, सही मुस्लिम के अंदर हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी हदीस है। वो फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अफ़ज़लुस सलाह तूदुल क़ुनूत, अफजल और बेहतर नमाज वो नमाज है, बात नफिल की हो रही है, जिसके अंदर क़ुनूत लंबा हो, तवील हो। अब ये क़ुनूत क्या है? तो सही मुस्लिम के शारिह इमाम नववी रहमतुल्लाह अलैह उलमा के इत्तिफ़ाक़ के साथ लिखते हैं। वो कहते हैं कि बिल क़ुनूत से मुराद है ना अल-क़ियाम बे इत्तिफ़ाक़िल उलमा, उलमा के इत्तिफ़ाक़ के साथ क़ुनूत से मुराद क़याम है। मेरे भाई दोस्तों, मालूम यह हुआ कि तूल क़याम की वजह से क़याम की फ़जीलत बढ़ जाती है। और क़ियामुल लैल की अगर आप देखें, बग़ौर मुताला करें, तो क़ियामुल लैल की तरावी और तहज्जुद की रूह लंबा क़याम है। मेरे भाइयों और दोस्तों, क़ियामुल लैल के लंबा और तवील होने पर आपको वो हदीस ज़रूर याद होगी जो सही बुखारी, सही मुस्लिम और दीगर कुतुब हदीस में है। हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि एक बार नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मैं नमाज में हाजिर हो गया। रात की नमाज में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह बकरा शुरू कर दी। तो जब पढ़ते गए तो कहते हैं मुझे अंदेशा हुआ कि शायद आप 100 आयत तक पढ़ेंगे। लेकिन जब 100 के राज कर गए तो कहते हैं कि मुझे लगा कि शायद ये पूरी सूरत पढ़ लेंगे।
اب جب پوری صورت ختم ہوئی تو وہ کہتے ہیں کہ مجھے لگا کہ شاید اب آپ رکوع میں جائیں گے، لیکن آپ رکوع میں نہیں گئے، آپ نے پھر سورہ نساء شروع کر دی۔ سورہ نساء جب ختم ہوئی تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ آل عمران پڑھنے شروع کر دی۔ سورہ عمران جب مکمل ختم ہو گئی تب آپ رکوع میں گئے، اور وہ کہتے ہیں حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ فرماتے ہیں کہ آپ نے رکوع کیا قرۃ کے مقدار، تقریباً قرۃ کے مقدار میں، یعنی اتنا لمبا جتنا لمبا آپ نے قیام کیا۔ اب آپ تصور کیجئے کہ کتنا لمبا قیام ہوگا، 2.5 پارہ پر مشتمل تو صرف سورہ بقرہ ہے۔ اب آپ سورہ بقرہ، سورہ نساء اور بیچ میں سورہ آل عمران، اب آپ ان تینوں صورتوں کو اگر آپ ملا لیں کانٹینیو، تینوں کانٹینیو ہو گئی، بیچ میں آل عمران پہلے ہے سورہ نساء سے، لیکن آپ نے جو پڑھی ہے پہلے بقرہ پڑھی ہے، پھر نساء پڑھی ہے، پھر آل عمران پڑھی ہے۔ اسی سے ایک نقطہ سمجھ میں آتا ہے کہ اگر نماز میں صورتوں کی ترتیب الٹ پلٹ جائے، آگے پیچھے ہو جائے، تو اس سے نماز پر اثر نہیں پڑتا، البتہ ترتیب سے پڑھیں بہتر ہے۔ یعنی اگر کسی نے سورہ اخلاص پہلے پڑھ لی پہلی رکعت میں اور دوسری رکعت میں انا اعطینا پڑھ لی تو کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے، اس میں بہتر تھا کہ پہلے انا اعطینا پڑھ لیتا، بعد میں سورہ اخلاص پڑھ لیتا، لیکن اگر الٹا ہو گیا تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکمل سورہ بقرہ پڑھی، پھر مکمل سورہ نساء پڑھی، پھر آپ نے مکمل سورہ آل عمران پڑھی۔ اب آپ دیکھیں سورہ نساء شروع ہوتی ہے 4تھا پارہ کے آخر سے، 3 پاؤں کے بعد سے، آخری جو چوتھائی ہے وہاں سے، اور یہ 5واں پارہ پورا چلتا ہے، اور 6ٹھا پارہ جا کر کے تقریباً 1 پاؤ، یعنی تقریباً 5.25 پارہ آپ نے پہلی رکعت میں پڑھا ہے۔ اور وہ فرماتے ہیں کہ رکوع بھی تقریباً اتنا ہی لمبا کیا، چلو کچھ تھوڑا کم مان لیتے ہیں۔ اس کے بعد آپ کھڑے ہوئے رکوع کے بعد، تو وہاں بھی آپ نے تقریباً اتنا قیام کیا، پھر اس کے بعد آپ سجدے میں گئے، تقریباً اسی جیسا سجدہ کیا، پھر سجدے کے بعد بیٹھے، پھر تقریباً اسی حساب سے آپ تشریف فرما رہے، پھر اسی طرح سجدہ کیا، پھر اسی طرح دوسری رکعت۔ اور وہ بیان فرماتے ہیں کہ جب کسی تسبیح کی آیت سے گزرتے تو اللہ کی تسبیح بیان کرتے، کوئی سوال کی آیت آتی تو اللہ سے سوال کرنے لگتے، کوئی پناہ مانگنے کی آیت آتی تو آپ بیچ میں رک کر کے وہیں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں پناہ بھی طلب کرنے لگتے۔ یعنی اتنا لمبا قیام، لمبا رکوع، لمبا سجود، یعنی نہایت ہی، یعنی خوب کہہ لیں آپ۔ تو کہنے کی بات یہ ہے کہ یہ تو انہوں نے ایک واقعہ ذکر کیا ہے۔ اب آپ کو میں بتاؤں کہ وہ جو حدیث میں نے پڑھی ہے جابر والی، اس حدیث میں کیا ہے کہ افضل الصیام صلاح، نماز میں بہترین نماز وہ ہے جس کا قنوت لمبا ہو، اور قنوت سے مراد کیا ہے؟ قیام ہے۔ اور میں نے آپ کے سامنے حذیفہ بن یمان والی وہ حدیث رکھ دی۔ اب آئیے میں ایک حدیث اور رکھ دوں جس سے آپ کو بات سمجھنے میں اور آسانی ہو۔ حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صحیح بخاری وغیرہ کے اندر موجود ہے، وہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے دیکھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قام النبی صلی اللہ علیہ وسلم حتی تورمت قدمہ، انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو قیام اللیل کرتے ہوئے دیکھا، اور دیکھا کہ آپ کے پاؤں مبارک، قدم مبارک میں ورم آ جاتا، سوج جاتی تھی، یعنی سوجن پیدا ہو جاتی، ٹھیک ہے، یعنی پاؤں سوج جاتا، ورم آ جاتا، اس میں سوجن پیدا ہو جاتی۔ تو انہوں نے جب یہ چیز دیکھی کہ اتنا لمبا لمبا قیام، یہاں تک کہ پاؤں سوج جائیں، ورم آ جائے، تو کہتے ہیں فقیل لہ لم تصنع ھذا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ لیا گیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اتنا اپنے آپ کو کیوں تھکاتے ہیں؟ آپ اپنے آپ کو اتنا لمبا لمبا قیام کر کے اپنے آپ کو کیوں اتنا تھکا لیتے ہیں؟ اور مطلب یہ ہے کہ میں کیا کہوں، بہرحال آپ سمجھ سکتے ہیں۔ تو اور آگے جو جملہ کہا ہے وہ ذرا قابل غور، کہتے ہیں وقد غفر لک ما تقدم من ذنبک وما تأخر، حالانکہ آپ کے اگلے پچھلے سارے ذنب معاف بھی ہیں، آپ بخشائے ہیں، سب کچھ معاف ہے، اس کے باوجود اتنا لمبا لمبا قیام، اتنا لمبا لمبا رکوع اور سجدہ، فریے، اور پھر وہ کیوں ایسا کرتے ہیں؟ لما تصنع ھذا؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جواب دیا ہے میرے بھائیو دوستو، وہ قابل غور ہے۔ آپ نے کیا فرمایا؟ افلا اکون عبدا شکورا، کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بن جاؤں؟ ایسی ہی روایت حضرت اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے بھی مروی ہے
اور وہاں الفاظ ہیں افلا احب ان اکون عبدا شکورا۔ میرے بھائیو دوستو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جملہ بہت بڑا درس دیتا ہے ہمیں۔ معلوم اس سے ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت کی نعمت جوں جوں بڑھتی جائے، بندے کو اسی حساب سے زیادہ اللہ رب العزت کا شکر گزار ہونا چاہیے۔ مثال سے سمجھیں، ایک آدمی آپ کو طرح طرح کی نعمتیں دیتا رہتا ہے، طرح طرح کے آپ کا خیال رکھتا ہے، آپ کو آپ کے کام آتا ہے اور آپ کی خبرگیری کرتا ہے، آپ خیر خواہی کرتا ہے، آپ کو گفٹ اور ہدیہ بھی دیتا رہتا ہے، روز آئے دن دیتا رہتا ہے اور دیتا ہی رہتا ہے، اور اچھے بڑے بڑے گفٹ دیتا رہتا ہے۔ اب آپ بتائیں اس کے آپ شکر گزار ہوں گے کہ نہیں؟ اگر ایک انسان آپ کے ساتھ اچھائی سے پیش آئے، خیر خواہی کا معاملہ کرے اور آپ کو گاہے بگاہے یا اکثر اوقات میں آپ کو طرح طرح کے گفٹ آپ کی ضرورت کے حساب سے دیتا بھی رہے، آپ مجھے بتائیں اس کے تئیں آپ کا سینہ میں دھڑکتا ہوا دل نرم نہیں ہوگا؟ کیا آپ اس کے لیے زبان سے شکریہ کے الفاظ نہیں بولیں گے؟ کیا آپ اس کی خیر خواہی نہیں کریں گے؟ کیا آپ اس کے ساتھ حسن تعامل نہیں کریں گے؟ کیا آپ اس کے حسن اخلاق کی تعریف کرنے پر مجبور نہیں ہوں گے؟ یقیناً ہوں گے۔ میرے بھائی دوستو، اگر اس نے وہ سب کچھ کیا ہو آپ کے ساتھ کسی مقصد کے تحت، تب بھی آپ کریں گے۔ لیکن اللہ رب العزت نے ہم اور آپ کو کیا کچھ نہیں دیا ہے، کیا اس کا یہ حق نہیں بنتا کہ ہم اس کی شکر گزاری میں اپنے آپ کو لگا کے رکھیں؟ ایک ایک نعمت کا اگر شکر ادا کرنا چاہیں یہ ممکن نہیں، اور کتنی نعمتیں ہیں، وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، ممکن نہیں کیا کہ آدمی شمار کر سکے۔ ایک نعمت کا حق ادا کرنا ہے تو بہت دور نعمتوں کا جس سے ہم استفادہ کر رہے ہیں، جس سے ہم فائدہ اٹھا رہے ہیں، ہر آن ہر لمحہ ان نعمتوں میں سے کسی نعمت کا شکر ادا کرنا تو بہت دور، ان نعمتوں کو ہم گن نہیں سکتے۔ اب اللہ رب العزت کا ہمیں کس حد تک شکر ادا کرنا چاہیے؟ دیکھیں، شکر ادا کرنے میں ایک کام یہ بھی ہے کہ گناہوں سے اپنے آپ کو روک لینا، یہ بھی شکر ہے، یہ بھی شکر کی ایک قسم ہے۔ غلط کاموں سے اپنے آپ کو، اللہ رب العزت کی دی ہوئی نعمتوں کو، اللہ رب العزت کی دیے ہوئے مال کو غلط جگہوں پر خرچ نہ کرنا، یہ بھی شکر کا ایک پہلو ہے۔ اس کو جائز مقام پر خرچ کرنا، مناسب انداز سے خرچ کرنا، اور اسی طرح سے اسراف سے بچاتے ہوئے خرچ کرنا، یہ بھی شکر کا ایک پہلو ہے۔ بات آگے نہ نکل جائے، میں کہہ رہا تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کیا کیا کہ اللہ رب العزت نے مجھے اتنی نعمتیں دی ہیں، اپنا محبوب بنایا، نبیوں کا سردار بنایا، اگلے پچھلے سارے ذنب معاف کر دیے، تو کیا میرا حق نہیں بنتا کہ میں اس کی شکر گزاری کے طور پر اس کا شکر گزار بندہ نہ بنوں، اس کی زیادہ عبادت نہ کروں؟ کیا میں اپنے آپ کو عبادت کے لیے وقف نہ کر دوں، وہ عبادت کے لیے لگا نہ دوں؟ کیا میرا حق نہیں بنتا؟ بالکل بنتا ہے۔ اسی حق کی ادائیگی کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اتنی لمبی اور میں بتا دوں آپ کو کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے آپ میں مکمل جب طاقت پاتے تھے، یعنی جب عمر مبارک اس حد تک تھی کہ آپ کو یہ کام کرتے ہوئے تکلیف نہیں ہوتی تھی اور وہ کام کر گزرتے تھے، تب تک تو کرتے رہے۔ لیکن جب آپ کی عمر زیادہ ہو گئی، عمر رسیدہ ہو گئے، ضعیف ہو گئے اور بدن بھاری ہو گیا، اب اتنا لمبا قیام اور کھڑا ہونا آپ سے نہیں کھڑا ہوا جاتا، تو پھر اماں عائشہ فرماتی ہیں، یہ بھی صحیح بخاری صحیح مسلم کی روایت ہے اور الفاظ بخاری کے ہیں، وہ فرماتی ہیں کہ لما بدنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وثقلا، جب آپ عمر رسیدہ ہو گئی اور جسم بوجھل ہو گیا، ہوتا نا جب آدمی عمر رسیدہ ہو جاتا ہے تو اس میں کچھ بوجھل پن بھی آ جاتا ہے، ثقل بھی آ جاتا ہے، کمزوری بھی آ جاتی ہے، گویا کہ عمر رسیدہ ہو جاتا ہے، تو ظاہر سی بات ہے وہ طاقت وہ قوت تو نہیں ہوتی جو پہلے ہوتی ہے۔ آج جو طاقت و قوت ہے 10 سال کے بعد وہ نہیں رہے گی، 10 سال 20 سال کے بعد وہ نہیں رہے گی، یقیناً اللہ لمبی عمر دے، اطاعت والی، صحت تندرستی والی، امن و شانتی والی ہم سب کو۔ تو 10 سال پہلے دیکھ لیں آپ، جو طاقت قوت تھی آج نہیں ہے، 10 سال کے بعد وہ طاقت و قوت جو آج ہے وہ کل نہیں ہوگی۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب لما بدنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وثقلا، جب آپ عمر رسیدہ ہو گئے اور اسی طرح سے آپ کا جسم جب بوجھل ہو گیا، تو آپ زیادہ تر بیٹھ نہیں پاتے تھے، تو کیا کرتے تھے؟ کان اکثر صلاتہ جالسا،
कुर्बान जाइए उस नबी पर। क़यामुल लैल, और फिर क़यामुल लैल में लंबा क़याम। जब खड़े होने की सकत नहीं पाते तो अब अक्सर नमाज का हिस्सा, क़याम का अक्सर हिस्सा बैठ कर पढ़ा करते थे। अब उसकी वजाहत दूसरी हदीस में अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने बयान किया, वो भी बुखारी मुस्लिम और दीगर कुतुब हदीस में मौजूद है। वो फरमाती हैं अन आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा उम्मुल मोमिनीन अन्नहा अखबरतहु, मोमिनों की माँ अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा उन्होंने खबर दी, फरमाती हैं कि अन्नहा लम तरा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युसल्ली सलातल लैल क़ाइदन क़त्तु। फरमाती है कि हमने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी रात की नमाज में बैठ कर पढ़ता हुआ नहीं देखा था। यानी कभी ऐसा नहीं होता था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठ कर नमाज पढ़ेगा। रात की नमाज जो क़यामुल लैल, तहज्जुद, तरावी आज कह लें, तरावी की नमाज नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में फरमाती है कि हमें कभी कत्तु, कभी बैठ कर पढ़ते हुए हमने नहीं पाया था। लम तरा। मेरे भाई दोस्तों कहते हैं हत्ता असन्ना, यहाँ तक कि आप ज़ईफ़ हो गए, यहाँ तक कि आप ज़ईफ़ हो गए। यानी ज़ईफ़ होने से पहले हमने आपको बैठकर नमाज पढ़ते हुए नहीं देखा था। मेरे भाई दोस्तों मैं एक बात मुझे याद आ गई, हम लोगों बर्रे सग़ीर वालों में खुसूसन एक काम हम और आपने देखा होगा, मगरिब के बाद 2 रकात सुन्नत खड़े होकर पढ़ते हैं, फिर 2 रकात बैठ के पढ़ते हैं। इसी तरह से इशा के बाद 2 रकात खड़े होकर पढ़ते हैं और 2 रकात बैठ के लोग पढ़ते हैं, या और कुछ बैठ के पढ़ते हैं। और ये जो पढ़ने वाले होते हैं वो 15 साल वाला होगा तब भी, 25 वाला होगा तब भी, 35 वाला होगा तब भी, 45 वाला होगा तब भी, 65-55 वाला तो चलो बात समझ में आती है। ये देखें, बैठ के नमाज पढ़ना अगरचे वो नफिल ही क्यों ना हो, ये मुनासिब नहीं है। अलबत्ता उज़्र है तो ठीक है, एक आदमी ज़्यादा नफिल पढ़ना चाहता है, 2 रकात, 4 रकात, 6 रकात, 8 रकात, 10 रकात पढ़ लिया, अब थकावट महसूस हो रही है लेकिन अभी पढ़ना चाहता है, पढ़ ले बैठ के भाई। लेकिन ये जहन में रखना कि 2 खड़े होकर पढ़ना है, फिर 2 रकात जो मुअक्कदा है वो खड़े होकर पढ़नी है, और जो गैर मुअक्कदा है उसको 2 रकात बैठ के ही पढ़नी है, तो ये गलत फहमी है, ये गलत फहमी है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात का क़यामुल लैल कर रहे हैं, लंबा लंबा क़याम कर रहे हैं। जब तक आप उम्र रसीदा नहीं हो गए, ज़ईफ़ और कमज़ोर नहीं हो गए, तब तक वो खड़े होकर के ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते रहे। घर की गवाही अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से ज़्यादा इस मामले को कौन समझ सकता और बता सकता है। वो फरमाती हैं कि हमने कभी रात की नमाज बैठ कर पढ़ते हुए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं देखा। ये नमाज कौन थी? नफिल थी। फ़र्ज़ तो अगर उसात और ताकत हो तो उसके ताकत के बावजूद, कुदरत के बावजूद खड़े होकर ना पढ़िए तो नमाज ही नहीं होगी। बात फ़र्ज़ की नहीं हो रही है, बात नफिल ही की हो रही है। तो बिला वजह बैठ के ना पढ़ा करें। और वैसे भी देखें, अगर आदमी उज़्र की वजह से बिला उज़्र बैठ करके पढ़ेगा तो वो सवाब अदा हो जाएगा, और नफिल पढ़ी जाती है उस सवाबी के लिए। बिला उज़्र आप ना बैठ के पढ़ें, हाँ उज़्र है तो ठीक है। और आप याद रखें, अगर उज़्र की सूरत में अगर आप बैठते हैं तो आपको पूरा सवाब मिलेगा। लेकिन यूँ ही बैठ के 2 रकात आप बैठ के पढ़ रहे हैं, आपको सवाब आधा मिलेगा। उज़्र की बात अलग होती है और बग़ैर उज़्र की बात अलग होती है। तो मैं कह रहा था कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बैठ के नमाज़ पढ़ा करते थे क़यामुल लैल, और फिर भी लंबा लंबा करते थे, तो उसकी कैफियत क्या होती थी, उसकी वजाहत अम्मा आयशा सिद्दीक़ा ने दूसरी हदीस में की है। वो उसका टुकड़ा शुरू का मैंने पढ़ लिया। वो फरमाती हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैंने कभी बैठ कर पढ़ते हुए नहीं पाया, इल्ला ये कि जब आप ज़ईफ़ हो गए और उम्र के एक आखिरी कगार पर जब पहुँच गए, तो वो फरमाती है कि फ़काना यक़रअु क़ाइदन, तो आप बैठ कर तिलावत करते, तिलावत चलती रहती हत्ता इज़ा अरादा अन यरका, यहाँ तक कि जब आपका रुकू करने का इरादा होता, फ़क़ामा, तो आप खड़े हो जाते। यानी बैठ कर नमाज पढ़ रहे हैं, तिलावत जारी है, यहाँ तक कि जब आपको रुकू जाने का इरादा होता तो उससे कुछ पहले खड़े हो जाते। अब खड़े होकर के कितना पढ़ते थे, उन्होंने जो अंदाज़ा किया है वो ज़रा सुने। फरमाती हैं फ़क़रअ नहवन मिन 30 आया औ 40 आया, तो फिर आप खड़े होकर के 30 आयत या 40 आयत आप खड़े होकर पढ़ते थे। अल्लाह अकबर। सोचें कितना लंबा क़याम होता था।
30-40 आयत फिर खड़े होके पढ़ते थे। 30-40 आयत आप ज़रा सोचें, तकरीबन एक पाँव से ऊपर चला जाएगा, यानी 4-5 सफ़ा से ऊपर जाएगा। खैर, कह रही हैं कि जब वो पढ़ लेते 30 या 40 आयत पढ़ लेते, सुम्मा रका, फिर आप रुकू फरमाते। मेरे भाइयों दोस्तों, इस पूरी बात का लुब्बे लुबाब ये है कि क़यामुल लैल में असल जो काम है, जो असल रूह है, जो असल राज है, वो क्या है? लंबा क़याम। उसमें कुरान की क़िरात ज़्यादा से ज़्यादा जहाँ तक हो सके एक इंसान से, हर आदमी अपने हिसाब से, ठीक है। और आजकल आम तौर पर, आज ये लॉकडाउन का ज़माना है, इस बीमारी में अब आम तौर पर लोग अकेले अकेले पढ़ रहे हैं, और अकेले पढ़ने में जाहिर सी बात है, साथ पढ़ने में फ़र्क होता है। आदमी अकेला है तो अपने आप पर जबर कर सकता है और ज़्यादा पढ़ सकता है, लेकिन अगर पीछे हो, इमाम की हैसियत से हो या और कोई मसला हो, तो फिर जाहिर सी बात है वो सारे लोगों को देखना पड़ता है। लेकिन आज अगर अकेले पढ़ने का मौका मिला है तो फिर इन हदीसों पर और इस नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस उसवे पर अमल करने का सुनहरी मौका है। दूसरी बात यह है कि तवज्जो ज़्यादा रकात पर नहीं, तवज्जो लंबे क़याम पर होना चाहिए। एक आदमी लंबा क़याम करता है, एक रकात में एक पाव पढ़ता है, 2 रकात में आधा पारा पढ़ता है, और एक आदमी एक रकात में आधा सफ़ा, एक सफ़ा पढ़ करके 4 रकात पढ़ लेता है। 2 रकात वाला अफजल है। क्यों? इसके अंदर रुकू, इसके अंदर क़याम बड़ा है, और क़यामुल लैल की असल जो रूह है वो क़याम है। अफ़ज़लुस सलाह तूलुल क़ुनूत, मुस्लिम की रिवायत है। मेरे भाई दोस्तों, 2 बातें मुझे बतानी थी। एक तो ये है, क़यामुल लैल में असल लंबा क़याम है, रकात मतलूब नहीं कि ज़्यादा रकात हो। 8 पढ़ें लंबे क़याम के साथ, इत्मीनान व सुकून के साथ, लंबा रुकू, लंबा सुजूद के साथ। आप ये बेहतर है उससे कि एक आदमी 8 से ओवर पढ़े और ओवर स्पीड से जाए। तो ओवर स्पीड नहीं, मैंने किसी मौके पर कहा था, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क्वालिटी देखता है, क्वांटिटी नहीं। इन्नल्लाह ला यंजुरु इला सुवरिकुम व अमवालिकुम वलाकिन यंजुरु इला क़ुलूबिकुम व अअमालिकुम। मेरे भाई दोस्तों, ये चंद बातें थीं एक ख़ास मौजू के तहत। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हमें इस मुनासिब मौके से और इस सुनहरी मौके से भरपूर तौर पर फ़ायदा उठाने की तौफ़ीक़ दे, और इन कही गई बातों में जो दर्स है उस दर्स को समझने की तौफ़ीक़ दे, और उस दर्स पर अमल पैरा होने की तौफ़ीक़ दे। आमीन। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।